पाक इंग्लैंड दूसरा टेस्ट फैसला कुन मरहले में दाखिल। तीसरा दिन इंग्लिश बॉलर्स के नाम। कौमी बल्लेबाज स्पिन बॉलिंग के अपने ही जाल में फंस गए। इंग्लिश स्पिनर ने शाहीनों की एक ना चलने दी। पाकिस्तानी टीम दूसरी इनिंग में 221 रन पर आउट। सलमान अली आगा 63 रन के साथ नुमाया रहे। कौमी टीम के स्पिनर साजिद खान ने 111 रन देकर 7 इंग्लिश खिलाड़ियों को पवेलियन भेजा। नुमान अली के हिस्से में 3 विकेटें आईं। इंग्लैंड को जीत के लिए 297 रन का हदफ मिला। दूसरी इनिंग्स में इंग्लिश बैटिंग लड़खड़ा गई। बेनेडिक्ट बगैर कोई रन बनाए आउट हुए। ज़िक करोली 3 रन बनाकर चलते बने। खेल के इख्तिताम तक मेहमान टीम ने 202 विकेटों पर 36 रन बनाए। पाकिस्तान ऑफ स्पिनर साजिद खान की शानदार बॉलिंग। इंग्लिश बैटर्स परेशान। साजिद खान ने इंग्लिश के 7 खिलाड़ियों को पवेलियन की राह दिखाई। होम ग्राउंड पर 24 साल बाद ऑफ स्पिनर ने 7 विकेट्स हासिल कर ली। छब्बीसवीं आईनी तरमीम से मुतालिक बड़ी पेशरफ्त। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी आईनी अदालतों के क़याम से पीछे हट गई। हुकूमती इत्तेहादी जमातों और JUI में आईनी बेंच की तश्कील पर इत्तेफाक। 26वीं तरमीम में आईनी अदालत का मामला ड्रॉप। खुर्शीद शाह की ज़ेर सदारत खुसूसी पार्लिमानी कमेटी इजलास में आईनी मुसवदे की तैयारी हतमी मराहिल में दाखिल। मौलाना हतमी मुसवदा PTI क़यादत के साथ शेयर करेंगे। हुकूमत और JUI का मुसवदे पर PTI से मुशावरत का भी फैसला। आईनी तरमीम का मुसव्वदा 2 दिन तक मुकम्मल हो जाएगा। खुसूसी पार्लिमानी कमेटी के चेयरमैन सैयद खुर्शीद शाह का कहना है PTI की आईनी कमेटी में मौजूद लोग बेबस हैं। बैरिस्टर गौहर और उमर अयूब के पास कोई मैंडेट नहीं है। हमने बार बार उनसे मुजव्वजा ड्राफ्ट मांगा, उन्होंने अभी तक तरामीम नहीं दी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का कोई जाती मफाद नहीं। वो कौम के लिए सियासत कर रहे हैं और करते रहेंगे। साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज़ अशरफ की खुसूसी कमेटी के इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू। कहा कि पीपल्स पार्टी का आईनी अदालत से मुतालिक मौक़िफ़ वाज़ेह है। मुज़ाकरात जारी हैं। इंशाअल्लाह जल्द पेशरफ्त होगी। ऐसी आईनी तरामीम कभी नहीं देखी। हमारा मुसव्वदा तैयार है, तब देंगे जब बानी से मुलाकात होगी। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने वाज़ेह कर दिया। अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने कहा हमारे लोगों को 1 अरब रुपए तक पेशकश की जा रही है। आईनी तरमीम के लिए हुकूमत के नंबर्स पूरे नहीं। सदर आसिफ जरदारी ने बिलावल भुट्टो को ऐवानी सदर बुला लिया। बिलावल भुट्टो जरदारी को फौरी तौर पर ऐवानी सदर पहुंचने की हिदायत। सदर जरदारी बिलावल भुट्टो से आईनी तरमीम के मुसव्वदे पर मुशावरत करेंगे, जरूरी हिदायत भी देंगे। कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ का जाती उम्रा लाहौर में अशाया। पीपल्स पार्टी की क़यादत से पंजाब के रहनुमाओं को साथ न ले जाने पर इख्तलाफात। सेंट्रल पंजाब के ओहदेदार ने अशाया में साथ न ले जाने पर शिकवा कर दिया। कहा गवर्नर पंजाब आईनी ओहदे पर हैं, गवर्नर के बजाय तंजीमी ओहदेदारों को शामिल करना चाहिए था। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब के साबिक सदर कमर जमान कायरा पहले ही क़यादत से नाराज हैं। तहरीक इंसाफ के रहनुमा असद कैसर का मौलाना फजल रहमान को टेलीफोन। आईनी तरमीम के मुसव्वदे पर मुशावरत। PTI वफ्द आज शाम मौलाना से मुलाकात करेगा। PTI रहनुमा कहते हैं पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा इतना जबर व तशद्दुद आईनी तरमीम की वजह से हो रहा है। हमारे लोगों को अगवा, धमकियाँ, तशद्दुद किया जा रहा है। इस मर्तबा 18 अक्टूबर हैदराबाद में मनाएंगे। कल हैदराबाद में मुल्क की तारीख का सबसे बड़ा जलसा होगा। चेयरमैन बिलावल भुट्टो खिताब करेंगे। वजीर इत्तला सिंध शर्जील जिलेना मेमन की मीडिया से गुफ्तगू। कहा सिंध में दुनिया का सबसे बड़ा हाउसिंग मंसूबा बनाया जा रहा है। सूबे के किसानों के लिए हारी कार्ड लॉन्च किया गया है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने कहा 18 अक्टूबर मुल्क की तारीख का सियाह तरीन दिन था। हैदराबाद के अवाम ने कभी पीपल्स पार्टी को मायूस नहीं किया।
مجوزہ آئینی ترمیم کے خلاف درخواستیں سپریم کورٹ سے واپس لینے پر خارج چیف جسٹس کا وکیل حامد خان سے مکالمہ. کہا کیا آپ کو صرف درخواست واپس لینے کے لیے وکیل کیا گیا؟ درخواست 6 وکلاء نے دائر کی تھی، وہ خود بھی کہہ سکتے تھے واپس لینا چاہتے ہیں. آپ اعتراض کے خلاف اپیل واپس لینا چاہتے ہیں یا اصل درخواست؟ وکیل حامد خان نے جواب دیا کہ دونوں ہی واپس لے رہے ہیں. چیف جسٹس نے عابد زبیری سے مکالمے میں کہا کہ آپ کا دوسرا کیس میں نے اپنی میعاد میں مقرر نہیں کیا، وہ میرے بعد مقرر ہوگا. سپریم کورٹ کا ڈیمز فنڈ میں موجود رقم حکومت کے پبلک اکاؤنٹ میں منتقل کرنے کا حکم دیا. عامر بھاشا اور مومن ڈیمز فنڈ کیس میں 9 اکتوبر کی سماعت کا تحریری حکم نامہ جاری. عدالت عظمیٰ کی ڈیمز فنڈ کے لیے قائم اپنا ہی اکاؤنٹ بند کرنے کی ہدایات. الیکشن کمیشن نے اسلام آباد کے الیکشن ٹریبونل تبدیلی کیس میں پی ٹی آئی کی 1 ہفتے کی مہلت کی درخواست مسترد کر دی. چیف الیکشن کمشنر نے ریمارکس دیے کہ یہ ممکن نہیں، اگر عدالت نے کارروائی سے روکا ہو تو وقت دیا جا سکتا ہے. لاہور پروپیگنڈا کیس میں پیش رفت. ایف آئی اے نے ڈس انفارمیشن پھیلانے والوں کے گرد شکنجہ کس دیا. سائبر کرائم سیل میں ڈس انفارمیشن پھیلانے والوں کے خلاف مقدمہ بھی درج. معیشت میں ٹیکسوں کا حصہ 13.5% تک پہنچنا چاہتے ہیں. امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب سے ملاقات میں گفتگو. کہا کہ پاکستان اصلاحات پر سختی سے عمل کر رہا ہے. ٹیکسوں کا نظام ڈیجیٹلائز کرنے پر بھرپور توجہ دی جا رہی ہے. معاشی حالات بہتر ہوئے. آئی ایم ایف معاہدے سے تقویت ملی. زرعی پیداوار میں اضافے سے جی ڈی پی میں معتدل بحالی ہوئی. اسٹیٹ بینک نے پاکستانی معیشت پر رپورٹ جاری کر دی. لکھا گندم چاول کی ریکارڈ پیداوار. کپاس پیداوار میں بحالی نے زرعی پیداوار بڑھانے میں اہم کردار ادا کیا. کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ مزید کم ہو کر 13 مہینوں کی کم ترین سطح پر آ گیا. ترسیلات زر برآمدات میں نمایاں اضافے نے درآمدات میں اضافے کے اثر کو زائل کر دیا. پاکستان میں سرمایہ کاری کے لیے مثبت پیش رفت. سعودی عرب اور چین سے اربوں ڈالر کے معاہدے. پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان 2.2 ارب ڈالر کے 28 معاہدوں پر دستخط. چین اور پاکستان کے درمیان بھی معاہدے. رواں مالی سال کی پہلی سہ ماہی میں تنخواہ دار طبقے سے ٹیکس آمدن میں 56% اضافہ ہوا. ایف بی آر نے تنخواہ دار طبقے سے 111 ارب کا ٹیکس جمع کر لیا. ایم کے اراکین اسمبلی سندھ کا صوبے میں تعلیم کے شعبے میں انوکھا اقدام. علی خورشیدی کا کہنا ہے کہ اپوزیشن نے سندھ کے تباہ حال اسکولوں کی ذمہ داری اپنے کندھوں پر اٹھا لی ہے. ہر رکن اسمبلی نے اپنے حلقے کے 3 اسکولوں کو گود لے لیا. محکمہ تعلیم سندھ نے اراکین اسمبلی کے اسکولوں کو گود لینے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. کراچی یونیورسٹی میں حق دو جامع کراچی کو احتجاج کا 7واں روز. طلباء لائنز کی جانب سے ہڑتال کی کال پر کلاسز کا بائیکاٹ. کہا فیسز میں ہر سال 10% اضافہ کیا جا رہا ہے. لیٹ فیس 50% بڑھا دی گئی. طلباء کا مطالبات کی منظوری تک کلاسز کے بائیکاٹ کا اعلان. پاکستان سمیت دنیا بھر میں غربت کے خاتمے کا دن. دنیا میں 1 ارب 10 کروڑ سے زائد افراد غربت کا شکار. بے روزگاری کے باعث پاکستان کی صورتحال بدتر. سندھ میں 5 سال میں 1300 سے زائد افراد کی خودکشی. وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں کہ ہماری حکومت کے 17 پائیدار ترقیاتی اہداف میں غربت کا خاتمہ بھی سر فہرست ہے، جس کے حصول کے لیے پاکستان پوری طرح پرعزم ہے.